यजीद ने कहा ना, ज़ैनब बताओ सबसे बड़ी मुसीबत तुमने क्या देखी? तो बीबी ने बाबा के लहजे में कहा, ज़ैनब पर सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि तुझ जैसे से बात कर रही है। कहां अली की बेटी? अजर कमल अल्लाह। गिरिया हो गया, मजलिस हो गई। शाम का जिंदान जिसकी छत नहीं थी। इमाम सज्जाद फरमाते हैं, रात में ओस पड़ती थी, दिन में धूप। बीवियों के चेहरे बदल के रह गए थे, चेहरे कुमला गए थे, छोटे छोटे बच्चों के हाल गैर हो गए थे। ऐ मिनहाल, तू मुझसे पूछता है कि मैं ज़ईफ कैसे, बुढ़ापा कैसा, मेरे बाल सफेद क्यों हो गए? तू मुझसे ये पूछ रहा है? बहन के जनाजे ने बूढ़ा कर दिया। मैंने नन्ना सा जनाजा कब्र के हवाले किया जिंदान शाम में। अजरुकुम अल्लाह। शाम का जिंदान, अहले बैत की मुसीबतों का बयान। दो सबब लिखे हैं रिहाई के। एक सबब जनाब सकीना की शहादत। सकीना खुद जिंदान में रह गई और अपनी शहादत के जरिए खानदान को आजाद करवा गई। एक और सबब लिखा है, इमाम जिंदान के दरवाजे पर खराबा था ना, रस्सियां बांधी हुई थी, रस्सियां बांधी हुई थी, जंजीरें डाली हुई थी। इमाम जिंदान के दरवाजे पर बैठे, एक शिकारी हिरन का शिकार करके जा रहा है। जब वो सामने से गुजरा ना, तो हिरन लपक लपक कर इमाम की तरफ आने लगी और अपनी बेजबानी में उसने कुछ कहा। इमाम ने एक मर्तबा चौंक कर शिकारी को आवाज दी, भाई मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। वो करीब आया। इमाम ने फरमाया, इसे आजाद कर दो, इसके 2 बच्चे हैं जो भूखे हैं। ये मुझसे फरियाद कर रही है कि आप मेरी जमानत ले लीजिए, मैं बच्चों को दूध पिला के वापस आ जाऊं। वो कहने लगा, तुम्हारे तो हाथों में हथकड़ियां हैं, तुम ये हिरन की बात कैसे समझे हो? इमाम ने फरमाया, एक दफा एतबार कर लो, इसे छोड़ दो, ये जंगल में जाएगी, अपने बच्चों को दूध पिलाएगी, वापस आ जाएगी। इसने मुझसे वादा किया है। कहने लगा, मैंने बड़े तजर्बे किए हैं, एक और सही। हिरन की रस्सी छोड़ दी, हिरन दौड़ती हुई जंगल में चली गई। कुछ देर के बाद आई, पहले इमाम के पैरों का बोसा दिया, फिर गर्दन झुका के शिकारी के सामने खड़ी हो गई। डाल दे मेरी गर्दन में रस्सी। वो इमाम के पैरों में आके बैठ गया, आप कौन है? पहले उसने हिरन को रिहा किया और फिर कहा, आप कौन है? इमाम ने फरमाया, मैं हुज्जत खुदा हूं, मैं हुज्जत खुदा हूं, मैं इन पर भी अल्लाह की तरफ से इमाम हूं। कहा, आपका नाम क्या है? ये मुसलमान, गैर मुस्लिम था, मुसलमान हुआ। और फिर इसने जाकर गांव गांव, देहात देहात, शाम के जाके बताया, तुम्हें पता है जिंदान में कौन है? तुम्हें मालूम है किसे असीर किया हुआ है? ईसाइयों की तरफ से, गैर मुस्लिमों की तरफ से, मुसलमानों की तरफ से एक बगावत का माहौल बनने लगा। यजीद मजबूरन रिहा कर रहा है। इमाम सज्जाद को बुला के कहता है, मैं आपको आजाद करना चाहता हूं, आप मदीने चले जाइए। इमाम ने आकर जनाब ज़ैनब से कहा, बीबी ने फरमाया, मुझे आजादी नहीं चाहिए, मेरे 3 मुतालबे हैं, मेरे 3 मुतालबे पूरे किए जाएं। मुतालबा जो रखता है वो जीतता है। ज़ैनब ने तारीख में सब कर दिया कि जीत कर मैं जा रही हूं, यजीद को हरा कर जा रही हूं। मेरा पहला मुतालबा यह है, मेरा पहला मुतालबा यह है, हमारे तबर्रुकात वापस किए जाएं, हमारे शहीदों के सरों को हमें वापस किया जाए, वो जो चादरें लूटी हैं वापस करो, वो जो जेवरात लूटे हैं वो वापस करो। मेरा दूसरा मुतालबा यह है कि मुझे इसी शाम में घर चाहिए जहां मैं अपने भाई हुसैन का मातम करूं। अजरुकुम अल्लाह। फरमाया, तीसरा मुतालबा यह है कि कोई ऐसा शख्स हमारे हमरा किया जाए जो रस्तों से अशरा हो, हमें मदीने पहुंचा के आए। जब इमाम सज्जाद ने यजीद से ये 3 बातें की ना, तो कहने लगा कि वो जो पहली शर्त है कि तबर्रुकात वापस करूं, कोई लूट कर कहीं ले गया, कोई लूट कर कहीं ले गया, आप मुझे रकम बता दीजिए, मैं पैसे देने को तैयार हूं। इमाम बैठे हुए थे, खड़े हो गए। इमाम ने फरमाया, तेरे पास वो पैसे कहाँ हैं?
جو اس کرتے کی قیمت ادا کرے جو میری دادی زہرا نے میرے بابا کے لیے سیا تھا. کہا میں آپ کے دو مطالبات. ایک گھر دیا. 10 دن جناب زینب نے شام میں عزاداری کی, عشرہ کیا ہے پورا. تیسرا مطالبہ بشیر ابن جزلم کو آپ کے ہمراہ کرتے ہیں. اس کا باپ بھی شاعر تھا, اہل بیت کا چاہنے والا تھا, آپ کا مرید تھا. میں اسے تم آپ کے حوالے کروں گا جو آپ کو مدینہ پہنچا کر آئے گا. جب تینوں مطالبات پر بات ہوئی, گھر ملا, بی بی نے عزاداری کی. 10 دن عزاداری ہوئی. ایک دن جب جانے کا وقت قریب آیا نا, تو خبر آئی کہ تبرکات واپس آ رہے ہیں. گٹھڑیاں آنا شروع ہوئیں. بی بی نے ایک گٹھڑی کھولی, چادریں نظر آئیں. ایک چادر کو غور سے دیکھ کر کہا بھابی ام لیلا اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, میں مجلس مکمل کر رہا ہوں. بھابی آپ کی چادر واپس آ گئی. ایک اور چادر کو دیکھ کر کہا بہن ام کلثوم آؤ اپنی چادر لے لو. ایک اور چادر کو دیکھ کر کہا بھابی ام رباب آپ کی چادر بھی آ گئی. عزادارو قیامت کا منظر ہے. ایک چھوٹی سی چادر نظر آئی, اٹھائی زینب نے, قبر سکینہ پہ پھیلا دی. سکینہ اٹھو, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. سر آئے, سرے آئے, شہداء کے سر آئے. قافلہ تیار ہوا. جناب زینب نے دیکھا کہ محملیں تیار ہیں, رنگین کپڑے لگے ہوئے ہیں, پردے لگے ہوئے ہیں رنگ برنگے. بی بی زینب نے آواز دے کر کہا زین العابدین میں ان میں نہیں بیٹھوں گی. اجعلوها سودا حتی یعلم الناس نحن فی عزاء اولاد الزہرا. اے زین العابدین کالے کپڑوں میں تبدیل کرواؤ. یہ جو کپڑے لگے ہوئے ہیں, یہ جو پردے لگے ہوئے ہیں, انہیں رنگین کپڑوں کو ہٹواؤ اور کالے کالے کپڑے لگواؤ, تاکہ جہاں جہاں سے یہ سواریاں جائیں لوگ سمجھ جائیں کہ حسین کے عزادار جا رہے ہیں. میری بی بی نے محملیں تیار کروائیں. امام سجاد نے فرمایا پھوپھی اماں محملیں تیار ہیں, آ کر بیٹھے ہیں. ساری بیویاں بیٹھ گئیں. تو جناب سید سجاد نے فرمایا پھوپھی اماں اب آپ بتائیے سب بیویاں بیٹھ گئی ہیں, قافلہ چلے؟ تو بی بی نے فرمایا بھابی رباب نظر نہیں آ رہی. مجلس مکمل کر رہا ہوں, قیامت کا منظر ہے جو تاریخ نے لکھا ہے. میری بی بی نے فرمایا بھابی رباب نظر نہیں آ رہی. میرے مولا سجاد کی آواز آئی, مجھے پتا ہے میری ماں رباب کہاں ہے, مگر میرے ساتھ آئی ہے. اب آگے آگے امام سجاد ہے, پیچھے پیچھے بیویاں ہیں. جیسے امام سجاد نے ایک موڑ کاٹا نا, ایک موڑ کاٹا, جس گھر میں تھے اس سے مڑ کر ایک موڑ کاٹا, تو جناب زینب کی آواز آئی زین العابدین یہ تو خرابہ شام ہے. کہ پھوپھی اماں 2 قدم اور آگے آئیے. اب جو زندان شام میں قدم رکھا تو کیا دیکھا, جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو گلے سے لگائے ہو. جناب رباب نے قبر سکینہ کو سینے سے لگایا ہوا ہے اور آہستہ آہستہ کہہ رہی ہے سکینہ اٹھو, قافلہ تیار ہے. تمہیں مدینہ بہت یاد آتا تھا, ہم مدینے جا رہے ہیں. جناب زینب نے کہا بھابی چلیے, محملیں تیار ہیں. تو کانپتی ہوئی آواز میں بولی زینب میرا مدینے میں کون ہے, میرا والی کربلا رہ گیا, میری بچی اکیلی ہے, مجھے سکینہ کے پاس رہنے دو. اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین. یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما, رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما. ماتم حسین